मैं जब कभी कब्रिस्तान जाता हूं तो वहां कुछ कब्रें ऐसी नजर आती हैं जिन पर एक मार्क लगा होता है। वो मार्क एक्चुअली इस चीज की निशानी होता है कि इन कब्रों पर अब कोई नहीं आता। मैंने एक बार कोडकन से पूछा कि कब्रों का एवरेज लाइफ साइकिल कितना होता है, तो उसने कहा कि 15 से 20 साल मैक्सिमम। इसके बाद बहुत ही कम कब्रें ऐसी होती हैं जिन पर कोई फूल चढ़ाने या फातिहा पढ़ने आता है। मैंने पूछा तो फिर क्या होता है? उसने बताया कि फिर हम इन लावारिस कब्रों में नए मुर्दे दफना देते हैं और पुराने वालों का इस जमीन पर कोई नामो निशान नहीं रहता। किसी ने सच कहा है कि हमारी मौत एक आम से दिन होगी और हम अपनी सारे प्लान्स को अधूरा छोड़कर इस दुनिया से चले जाएंगे और दुनिया हमें ऐसे बुला देगी जैसे हम कभी थे ही नहीं। लेकिन कुछ लोग होते हैं जो यहां ऐसे जीते हैं कि फिर वो कभी नहीं मरते। आज हम आपको एक ऐसे ही शख्स की कहानी सुनाएंगे जिसमें कदामत भी थी और बगावत भी। वो मुफ्ती भी था और सूफी भी, नवाबजादा भी था और फकीर भी। इसकी कोई औलाद तो नहीं थी लेकिन इसके वारिस लाखों थे। तो चलिए मिलते हैं मुफस्सिर कुरान, शेखुल हदीस, हकीमुल उम्मत अशरफ अली थानवी से। लेकिन वेट, रफ्तार के 70% व्यूअर्स जेन ज़ी हैं और शायद उन्हें अंदाजा ना हो कि अशरफ अली थानवी साहब कितनी बड़ी शख्सियत थे। अभी समझाता हूं। आप मुफ्ती तकी उस्मानी, मुफ्ती अब्दुल रहीम, मौलाना हकीम अख्तर को तो जानते ही होंगे। अरे अपने मुफ्ती तारिक मसूद को तो कौन नहीं जानता। बस समझ लीजिए कि थानवी साहब इन तमाम हजरात के रूहानी बाप हैं। अगर कहा जाए कि शाह वलीउल्लाह के बाद मौलाना अशरफ अली थानवी हिंदुस्तान की सबसे बड़ी बासर मजहबी शख्सियत है तो शायद गलत नहीं होगा। लेकिन हर बड़े इंसान की तरह इनकी जिंदगी में भी बहुत सी कंट्रोवर्सीज और कॉन्फ्लिक्ट्स हैं। इतनी बड़ी मजहबी शख्सियत के बारे में लिखना आसान नहीं होता, लेकिन हमने कोशिश की है कि पूरी ईमानदारी के साथ इनकी जिंदगी आपके सामने रखें। हम उम्मीद करते हैं कि आप भी खुले दिल और दिमाग के साथ इस वीडियो को देखेंगे। हमें यकीन है कि ये वीडियो आपके दिमाग में उठने वाले कुछ सवालात का जवाब जरूर देगी। तो चले बिस्मिल्लाह करते हैं। रब्बिश शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। मुसलमानों पर बुरा वक्त चल रहा था, लेकिन थाना भवन के मुंशी अब्दुल हक के हालात ठीक ठाक थे। दरअसल उनके पास मेरठ के बड़े बड़े नवाबजादों की जायदादें मैनेज करने के कॉन्ट्रैक्ट्स थे, जिससे इनका अच्छा खासा गुजर बसर हो रहा था। अल्लाह का दिया सब कुछ था, लेकिन बस एक कमी थी। इनकी शादी को कई साल गुजर चुके थे, लेकिन इनके घर कोई औलाद नहीं थी और इस कमी का एहसास इनसे ज्यादा इनकी सास को हो रहा था। कभी इस हकीम के पास जाते तो कभी उस बुजुर्ग के दर पर हाजिरी लगाते। लेकिन फिर एक दिन थाना भवन के एक बड़े बुजुर्ग हाफिज गुलाम मुर्तजा पानीपती खुद चलकर इनके घर आ गए। गुफ्तगू के दौरान सास साहिबा ने औलाद के लिए दुआ की दरखास्त की। पानीपती साहब ने दुआ तो की ही और साथ ही पेशगोई भी कर दी। कहा कि मुंशी के घर 2 लड़के होंगे, एक का नाम अशरफ अली रखना और इसे हाफिज और कारी बनाना, दूसरे का नाम अकबर अली रखना। अगले चंद सालों में मुंशी अब्दुल हक के घर वाकई में 2 बेटे पैदा हो गए। पानीपती साहब के हुक्म के मुताबिक उन्होंने बड़े बेटे का नाम अशरफ अली और छोटे का नाम अकबर अली रख दिया। यही नहीं, उन्होंने पानीपती साहब की पेशगोई के मुताबिक बड़े बेटे अशरफ अली को दीनी तालीम के लिए वक्फ भी कर दिया। एक मरतबा मुंशी अब्दुल हक की भाभी इनके घर आई और कहने लगी कि तुम छोटे लड़के को तो अंग्रेजी पढ़ा रहे हो, वो तो खैर खा पी लेगा, बड़ा अरबी पढ़ रहा है, वो कहाँ से खाएगा, उसकी गुजर औकात की क्या सूरत होगी। उनकी बात सुनकर मुंशी साहब को गुस्सा आ गया। कहने लगे जिसको आप कमाने वाला कह रही हैं, ऐसे ऐसे लोग तो अशरफ की जूतियों में बैठा करेंगे और ये उनको देखा भी नहीं करेगा। अशरफ अली की उम्र अभी 4 या 5 साल ही थी जब इनकी वालदा का इंतकाल हो गया। लेकिन अजीब बात है कि जिस साल अशरफ अली की हकीकी वालदा दुनिया से जा रही थी, ऐन उसी वक्त थाना भवन से सिर्फ 30 किलोमीटर दूर इनकी मादरे इल्मी वजूद में आ रही थी। 1857 की जिल्लत आमेज शिकस्त और दिल्ली दरबार की तबाही और बर्बादी के बाद हिंदुस्तान के मुसलमान 2 अलग अलग रास्तों में बंट चुके थे। एक तरफ सर सैयद अहमद खान थे, जिनका मानना था कि मुसलमान अपनी खोई हुई इज्जत तभी वापस पा सकते हैं जब वो मगरबी तालीम को अपनाएं, और इसी सोच के तहत उन्होंने अलीगढ़ में मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की बुनियाद रखी, जो आगे चलकर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनी। और दूसरी तरफ वो लोग थे जिनका फैसला था कि वो मगरिब और इसकी हर चीज को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर देंगे और दोबारा इस्लाम की खालिस जड़ों की तरफ लौटेंगे। आप सोच रहे होंगे कि इधर तो सर सैयद अहमद खान थे, उधर कौन था? अभी समझाता हूँ। ये सहारनपुर का इलाका है। 19वीं सदी में ये इलाका हिंदुस्तान के मुसलमान उलमा का एक हॉट स्पॉट बन चुका था। हाफिज जामिन,
قاسم نانوتوی، حاجی امداداللہ، مولانا شیخ محمد، مولانا یعقوب اور مولانا رشید احمد گنگوہی جیسے بڑے بڑے ناموں کا تعلق اسی علاقے سے تھا۔ مگر ان تمام حضرات میں ایک اور چیز بھی کامن تھی، اور وہ یہ کہ یہ تمام افراد نظریاتی طور پر شاہ ولی اللہ کے شاگرد تھے۔ جب 1857 کی جنگ ہوئی تو ان حضرات نے خانقاہوں میں بیٹھ کر صرف دعائیں نہیں کی بلکہ عملی طور پر جہاد میں حصہ لیا۔ حافظ ضامن شہید ہو گئے، رشید احمد گنگوہی کو لمبے عرصے کے لیے جیل جانا پڑا، اور جب جنگ ختم ہوئی تو حاجی امداداللہ دل برداشتہ ہو کر مکے کی طرف ہجرت کر گئے۔ لیکن مولانا قاسم نانوتوی ہمت نہیں ہارے۔ دراصل قاسم نانوتوی ان تمام افراد میں سب سے بڑے ایکٹیوسٹ تھے۔ وہ جنگ کے دوران کچھ عرصے کے لیے شاملی کے علاقے میں ایک آزاد ریاست بنانے میں بھی کامیاب ہو گئے تھے۔ اب ریاست تو ان کے ہاتھ سے نکل چکی تھی، لیکن دل میں مزاحمت باقی تھی، اور یہی مزاحمت 1867 میں دارالعلوم دیوبند کی شکل میں وجود میں آئی۔ مگر یہ مزاحمت صرف برٹش راج کے خلاف نہیں تھی، یہ مزاحمت مغل اشرافیہ کے طور طریقوں کے خلاف بھی تھی۔ اس لیے دیوبند مدرسے نے مغلوں کے پرانے نصاب کو چھوڑ کر صرف بنیادی قرآنی تعلیمات پر زور دیا، اور نصاب سے ہر وہ چیز نکال دی جو ہندوستانی یا یورپین ویلیوز کو ریپرزینٹ کرتی تھی۔ دیوبند کے بارے میں اس ڈاکومنٹری میں بہت بات ہو گئی، لیکن ابھی واپس تھانہ بھون چلتے ہیں۔ اشرف علی نے میرٹھ میں حافظ حسین علی کی شاگردگی میں قرآن حفظ کیا، اور پھر 10 یا 9 سال کی عمر میں واپس تھانہ بھون آ گئے۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ اشرف علی بہت ہی شرمیلے قسم کے بچے تھے، نہ اپنی عمر کے بچوں کے ساتھ زیادہ کھیلتے نہ دوستیاں کرتے، ذرا سی بھی گندگی یا بدبو برداشت نہیں ہوتی تھی، کسی کا چھوڑا ہوا کھانا بھی کبھی نہیں کھاتے تھے۔ تھانہ بھون میں اپنے ماموں واجد علی اور حضرت مولانا فتح محمد صاحب تھانوی سے عربی اور فارسی کی تعلیم حاصل کی، اور پھر 15 سال کی عمر میں دارالعلوم دیوبند میں داخل ہو گئے۔ لیکن قسمت کی ستم ظریفی دیکھیں، تھانوی صاحب کو دارالعلوم دیوبند کے بانی مولانا قاسم نانوتوی سے پڑھنے کے زیادہ مواقع نہیں ملے، کیونکہ تھانوی صاحب کا وہاں پہلا سال مولانا نانوتوی کی زندگی کا آخری سال ثابت ہوا۔ وہ 2 ٹیچر جن سے تھانوی صاحب نے سب سے زیادہ فائدہ اٹھایا وہ مولانا رشید احمد گنگوہی اور مولانا محمد یعقوب نانوتوی تھے۔ تھانوی صاحب فرماتے تھے، اپنے اساتذہ میں حاجی امداداللہ مہاجر مکی کے علاوہ میں سب سے زیادہ روحانی طور پر مولانا گنگوہی سے جڑا ہوا تھا۔ آپ آگے چل کر دیکھیں گے کہ ان دونوں شخصیات کی کشش ثقل نے تھانوی صاحب کی زندگی پر کتنا گہرا اثر ڈالا۔ مولانا گنگوہی بھی ان سے بہت محبت کرتے۔ کئی سالوں بعد جب مولانا اشرف علی تھانوی ان سے ملنے آئے تو مولانا گنگوہی فرماتے ہیں، تمہارے آنے سے مجھ میں زندگی آ جاتی ہے۔ ایک بار مولانا تھانوی گنگوہا میں بیان کرنے آئے تو مولانا گنگوہی نے اپنے پاس بیٹھے تمام لوگوں کو یہ کہہ کر بیان سننے بھیج دیا کہ یہاں کیا کر رہے ہو، جاؤ اور ایک سچے عالم کا بیان سنو۔ تھانوی صاحب کے اساتذہ میں سے ایک شیخ الہند محمود حسن بھی تھے، جن کا ٹیچنگ اسٹائل دیوبند کے باقی علماء سے بہت مختلف تھا۔ مناظر احسن گیلانی کے مطابق محمود حسن اپنی حدیث کی کلاسز کے دوران زیادہ بولنا پسند نہیں کرتے۔ طالب علم کسی بھی حدیث کی کتاب سے ایک کے بعد ایک نبی کریم کے ارشادات بلند آواز میں پڑھنا شروع کرتے، اور استاد صاحب وضاحت کے طور پر بمشکل کوئی لفظ زبان سے نکالتے، اور ان کی یہ خاموشی بہت غیر معمولی تھی۔ کیوں؟ وہ ابھی سمجھاتا ہوں۔ دراصل اکیڈمک حلقوں میں یہ بات تو ہمیشہ سے ہی کی جاتی تھی کہ خالص حدیث کے لینس سے دیکھا جائے تو حنفی مذہب کے کچھ مسائل کی بنیاد باقی سنی اسکولز آف تھاٹ کے مقابلے میں ذرا کمزور نظر آتی ہے، اور 19ویں صدی کے ہندوستان میں اہل حدیث نے اس تنازع کو دوبارہ زندہ کر دیا تھا۔ اس لیے دیوبند کے فاؤنڈرز نے جو کریکولم ڈیزائن کیا تھا، اس کا ایک بڑا مقصد یہ بھی تھا کہ وہ یہ ثابت کر سکے کہ حدیث اور حنفی مکتب فکر کے درمیان کوئی اختلاف نہیں۔ لیکن جب محمود الحسن کی کلاس میں کوئی اسٹوڈنٹ ایسی کوئی حدیث پوائنٹ آؤٹ کرتا جو سیٹلڈ حنفی اصولوں کے خلاف جا رہی ہوتی تو وہ اسے صحیح ثابت کرنے کے بجائے مسکرا کر کہتے، ہاں یہ حدیث تو حنفی مسلک کے خلاف ہے، لیکن میں اس میں کیا کر سکتا ہوں، چلو آگے پڑھو۔ اگر اسٹوڈنٹ اصرار کرتا تو وہ کہتے کہ جاؤ جا کر اپنی کتابوں میں ان معاملات پر پرانے علماء کے آرگومنٹس دیکھ لو۔ گیلانی کہتے ہیں کہ اس طریقے کا مقصد اسٹوڈنٹس کی کریٹیکل تھنکنگ ایبلٹیز کو انکریج کرنا تھا تاکہ وہ اپنے ٹیکسٹ پر خود غور و فکر اور سوال کر سکیں۔ 1883 میں تھانوی صاحب نے 20 سال کی عمر میں دیوبند سے گریجویٹ کر لیا۔ اب وہ باضابطہ مولانا بن چکے تھے، اور مولانا تھانوی کی دستار بندی رشید احمد گنگوہی کے ہاتھوں سے ہوئی۔ ویسے ان کی گریجویشن کا واقعہ بھی بہت ہی انٹرسٹنگ ہے۔ گریجویشن سیریمنی کے دن وہ اپنے ساتھی اسٹوڈنٹس کو ساتھ لے کر مولانا محمد یعقوب صاحب کے پاس پہنچ گئے اور ان سے ایک عجیب درخواست کر دی۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے سنا ہے کہ ہمیں سرٹیفکیٹس دیے جا رہے ہیں اور ہماری دستار بندی کی جا رہی ہے،
हालांकि हम इसके हकदार नहीं हैं। बराह करम इस तकरीब को कैंसिल कर दें, इससे दारुल उलूम की बदनामी होगी कि यहाँ से इतने नालायक तलबा फारिग तहसील हुए हैं। मौलाना याकूब ने इन्हें समझा बुझाकर वापस भेज दिया। थानवी साहब ने अपनी टीचिंग कैरियर का आगाज कानपुर के सबसे पुराने मदरसे फैज़ आम से किया, लेकिन कुछ ही दिनों में मदरसे की इंतजामिया के साथ चंदे के मामले पर इनका झगड़ा हो गया। इंतजामिया का इसरार था कि थानवी साहब मदरसे के अखराजात के लिए लोगों से चंदा मांगे, जबकि थानवी साहब इसे अपनी जान और शौकत और खुददारी के खिलाफ समझते थे, इसलिए उन्होंने मदरसा छोड़ दिया। लेकिन ये मौलाना का पहला और आखिरी इस्तीफा नहीं था। चंद दिहाइयों बाद इन्होंने एक और इस्तीफा दिया, एक ऐसा इस्तीफा जिसने हिंदुस्तान की तारीख का रुख मोड़ दिया। इस बारे में भी आपको बताऊंगा बस कुछ देर बाद। रिजाइन करने की एक और वजह यह भी थी कि अंदरूनी तौर पर थानवी साहब सख्त परेशान और उलझनों का शिकार थे। इनकी तबीयत में एक अजीब बेचैनी थी, एक प्यास थी जो देवबंद की डिग्री हासिल करने के बाद भी नहीं बुझ सकी थी। यही बेचैनी इन्हें हज के सफर पर ले गई, जहां इनकी पहली बार हाजी इमदादुल्लाह महाजिर मक्की से मुलाकात हुई। अगर यहाँ इमदादुल्लाह मक्की साहब का थोड़ा सा इंट्रो ना दिया तो आगे की कहानी समझ में नहीं आएगी। इमदादुल्लाह साहब की हैसियत सहारनपुर में एक लेजेंड की थी। वो खुद किसी मदरसे से बाज़ाब्ता तालीमी याफ्ता तो नहीं थे, लेकिन फिर भी हिंदुस्तान के बड़े बड़े उलमा इनकी जूतियां उठाना अपने लिए बाइसे फख्र समझते थे। जानते हैं क्यों? क्योंकि इमदादुल्लाह साहब के पास वो चीज थी जो सारे उलूम और सारे इम्तिहानात की असल मंजिल थी, यानी विलायत। उनका ताल्लुक चिश्ती सिलसिले की उस शाख से था जो खास तौर पर इब्नुल अरबी की तालीमात से गहरी वाबस्तगी रखती थी। इमदादुल्लाह साहब ने पहली मुलाकात में ही थानवी साहब को बायत कर लिया। अच्छा, यहाँ कहानी में एक ट्विस्ट है। दरअसल कई साल पहले मौलाना थानवी ने अपने उस्ताद गंगोही साहब से बायत होने की दरख्वास्त की थी, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया था। जब मौलाना गंगोही हज के सफर पर गए तो थानवी साहब ने इनके हाथ एक खत इमदादुल्लाह मक्की साहब को भेजा, जिसमें इनसे दरख्वास्त की गई कि वो गंगोही साहब से कहें कि वो मुझे बायत कर लें। लेकिन इमदादुल्लाह महाजिर के जवाबी खत ने उन्हें हैरान कर दिया। उन्होंने कहा कि गंगोही को रहने दो, मैं तुम्हें बराह रास्त अपने हाथ पर बायत करूंगा। हज से वापसी पर मौलाना ने जामुल उलूम नामी एक मदरसा ज्वाइन कर लिया, जो एक मुकामी रईस ने इनके लिए खास तौर पर कायम किया था। वो यहाँ अगले 14 साल तक पढ़ाते रहे। अपने मदरसे में थानवी साहब कुरान और हदीस का इल्म प्रमोट करने के लिए खास इक़दामात किए। थानवी साहब अकली उलूम की तदरीस के मुकम्मल मुखालिफ नहीं थे। कभी कभार वो खुद भी अपने शागिर्दों को पहले ज़मानों के मंतक की किताबें पढ़ाते थे, मगर इनकी ज़्यादा कोशिश ये थी कि बुनियादी रिलीजियस टेक्स्ट को ज़्यादा अहमियत दी जाए। उन्होंने ये भी कहा कि पहले दीनी तालीम हासिल करना फ़र्ज़ कफ़ाया था, यानी अगर माशरे के कुछ लोग ये काम कर लें तो सबकी तरफ से जिम्मेदारी पूरी हो जाती है। लेकिन अब हालात ऐसे हैं कि हर फर्द के लिए फ़र्ज़ ऐन है, यानी हर के लिए इनफरादी जिम्मेदारी बन चुका है। 1892 में वो एक बार फिर हज पर गए और इस बार इमदादुल्लाह महाजिर साहब ने उन्हें 6 महीने तक अपने पास रोक लिया। इस लंबे अरसे के बाद जब मौलाना थानवी वापस कानपुर आए तो इनकी हालत बिल्कुल बदल चुकी थी। इनका दिल टीचिंग से बिल्कुल उचाट हो गया। सबक कम होते गए और मराकबा, जिक्र और रूहानी मशकें बढ़ती गईं। मदरसा कम और खानका ज्यादा लगने लगा। इन्होंने बयान करना भी खत्म कर दिया। इनकी ये रूहानी कैफियत इन्हें जिस्मानी तौर पर भी निढाल कर रही थी। मौलाना गंगोही को जब खबर मिली तो उन्होंने मौलाना थानवी को तसल्ली दी और समझाया कि तुम उसी हाल से गुजर रहे हो जिससे इमाम गजाली गुजरे थे। ये वही बेचैनी है, घबराओ मत, ये रास्ता मुश्किल है लेकिन सच्चा है। मगर मौलाना थानवी की एक और भी परेशानी थी और वो थी अपने 2 मेंटोर इमदादुल्लाह महाजिर और रशीद गंगोही के दरमियान बड़ा नजरियाती टकराव। इमदादुल्लाह साहब के नजदीक सोयम 40वां मिलाद की तकरीबात, जहां लोग नबी करीम की आमद के अकीदे से एहतरामन खड़े होते हैं, औलिया के उर्स वगैरह, ये सब एक्सेप्टेबल थे। लेकिन गंगोही साहब इन तमाम चीज़ों को ना सिर्फ बिद्दत समझते थे बल्कि कुछ चीज़ों को तो ईमान के मनाफी भी करार देते थे। अब इमेजिन कीजिए आपके 2 टीचर्स हों और दोनों ही बड़ा नाम हो, दोनों आपको भी पसंद करते हैं, दोनों का सब्जेक्ट भी तकरीबन एक हो, लेकिन नजरियात बिल्कुल अपोजिट, तो आपका क्या हाल होगा? बस 20-25 साल के मौलाना अशरफ अली थानवी का भी वही हाल था। लेकिन वो किसी को भी नाराज नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने एक बीच का, या फिर यूं कहिए कि हाइब्रिड रास्ता निकाला। उन्होंने कहा कि ऐसी तकरीबात बजाते खुद गलत नहीं है, मसला तब बनता है जब इन्हें दीन का लाजमी हिस्सा बना दिया जाए। और सबसे अहम बात यह है कि ये इख्तिलाफ फिकही नौयत का है। जैसे अहले सुन्नत के चारों फिकही मकातिब में इख्तिलाफ होता है और ऐसे इख्तिलाफ में बर्दाश्त का मुजाहिरा करना चाहिए। थानवी साहब का एक और इंतहाई अहम पॉइंट भी था। वो कहते थे मेरा जिक्र सुनने इतने लोग नहीं आते, लेकिन इन महफिलों में बड़ी तादाद में जमा होते हैं।
اس لیے ان کا بائیکاٹ کرنے کے بجائے انہیں اصلاح کے لیے استعمال کرنا چاہیے۔ مولانا تھانوی کی مزاحلتی کوششوں نے کتنا اثر کیا اس کا اندازہ اس خط سے لگایا جا سکتا ہے جو گنگوہی صاحب نے 1894 میں مولانا کو بھیجا۔ مولانا گنگوہی لکھتے ہیں، جب میں امداد اللہ کے ہاتھ پر بیعت ہوا تو میرا مقصد وہی تھا جو پہلے کے علماء کا ہوتا تھا کہ ہم نے جو دینی علم کتابوں اور اساتذہ سے حاصل کیا ہے وہ کسی ایسے بزرگ کی صحبت میں پختہ اور یقین والا علم بن جائے جو باطنی حقیقتوں کو بھی جانتا ہو۔ لیکن کوئی بھی شخص اس کے لیے کسی صوفی پیر کا مرید نہیں بنتا۔ وہ پیر جو اس معاملے میں عالم بھی نہیں یہ فیصلہ کرے کہ ہمارا پڑھا ہوا علم صحیح ہے یا غلط، اور نہ ہی اس لیے کہ قرآن و حدیث کے طے شدہ احکام کو پیر کی باتوں کے مطابق ڈھالا جائے۔ اگر پیر کوئی ایسی بات کہے جو شریعت کے خلاف ہو تو مرید پر لازم ہے کہ وہ اسے نہ مانے، بلکہ ایسی صورتحال میں مرید کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے پیر کو درست بات سمجھائے۔ بات آگے بڑھ رہی تھی اور اب مولانا تھانوی کو کسی ایک سائٹ کا انتخاب کرنا تھا، اور پھر 1897 میں امداد اللہ مہاجر کے انتقال سے 2 سال پہلے امام غزالی کی طرح مولانا تھانوی نے بھی فیصلہ کر لیا۔ وہ کانپور چھوڑ کر اپنے آبائی گاؤں تھانہ بھون شفٹ ہو گئے اور وہاں انہوں نے بنیاد رکھی خانقاہ امدادیہ کی۔ یہ وہ جگہ تھی جہاں کچھ سال پہلے تک میاں جی نور محمد صاحب کے 3 شاگرد حافظ ضامن، امداد اللہ اور شیخ محمد رہا کرتے تھے، لیکن اب یہ جگہ تھانوی صاحب کا مسکن بننے جا رہی تھی، جہاں وہ اگلے چند سالوں میں مولانا اشرف علی سے حکیم الامت بننے والے تھے، ایک ایسا عالم، مفتی اور پیر جس نے بر صغیر کی مذہبی تاریخ کو بدل کر رکھ دیا۔ تھانہ بھون کی خانقاہ کسی ملٹری اکیڈمی سے کم نہیں تھی۔ یہاں آنے کے لیے پہلے اجازت لینی پڑتی تھی اور آتے ہی ایک فارم بھرنا ہوتا تھا۔ اگر آپ بنا پوچھے پہنچ گئے تو مولانا وہیں سے واپس بھیج دیتے۔ لوگوں میں مشہور تھا کہ مولانا بہت غصے والے ہیں، وہ محفل سے نکال دیتے ہیں، ڈانٹ دیتے ہیں، یہاں تک کہ سزا بھی دیتے ہیں۔ مولانا کا کہنا تھا آج کل کے پیروں کو پیار نہیں بلکہ ہاتھ میں ڈنڈا رکھنا چاہیے۔ وہ ان پیروں کے سخت خلاف تھے جو صرف مریدوں کی تعداد اور ان کے نذرانوں میں دلچسپی رکھتے تھے۔ اب یہ الگ بات ہے کہ ان کی اپنی خانقاہ کا گزر بسر بھی انہی نذرانوں کے ذریعے ہوتا تھا۔ خانقاہ امدادیہ کے ساتھ ساتھ وہ دیوبند مدرسے کے سرپرست بھی تھے، اس لیے وہاں کے بڑے بڑے علماء کا ان سے قریبی رابطہ رہتا تھا۔ مولانا کو ہر چیز ریکارڈ کرنے کا جنون تھا، جو وہ روزانہ بات کرتے شاگرد اسے نوٹ کر لیتے۔ انہوں نے 10 جلدوں پر مشتمل کتاب الفضات الیومیہ چھپوائی تاکہ جو لوگ نہیں آ سکتے وہ گھر بیٹھے ان کی باتوں کو پڑھ سکیں۔ خط لکھنے کے بھی وہ ماہر تھے، روزانہ درجنوں خط آتے اور وہ اسی دن ہر بات کا نمبر لگا کر جواب دیتے۔ مقصد صرف وظیفے بھرانا یا تعویذ دینا نہیں تھا، وہ ایک ایسا مسلمان بنانا چاہتے تھے جو ڈسپلن، نظم و ضبط کا پکا ہو۔ وہ کہتے تھے کہ جب تک اخلاق ٹھیک نہیں ہوں گے عبادات کا کوئی فائدہ نہیں۔ مولانا کی فلسفی تھی کہ خشوع یا دل کی حالت انسان کے قابو سے باہر کی چیز ہے، لہٰذا ایک عام انسان کو خضوع یا ظاہری ڈسپلن کو یقینی بنانا چاہیے، اور اسی طرح کوئی بھی عام انسان بآسانی روحانیت کے راستے پر چل سکتا ہے۔ اور ان کا یہ ڈسپلن ہی تھا جس کی وجہ سے انہوں نے اتنا زیادہ علمی آؤٹ پٹ پروڈیوس کیا۔ اگلے 40 سالوں میں مولانا نے قرآن کریم کا ترجمہ و تفسیر، بیان القرآن، بہشتی زیور، احکام القرآن، امداد الفتاوی سمیت 1000 سے زائد کتابیں لکھی، یعنی ہر مہینے 2 کتابیں۔ مفتی تقی عثمانی مولانا کے بارے میں لکھتے ہیں کہ حضرت کے علمی کارناموں کو پڑھ کر لگتا ہے کہ ایسا شخص تو صرف انہی مشغولیات کا ہو کر رہ گیا ہوگا، اس کو گھر والوں کے پاس بیٹھ کر ان کے احوال سننے کا موقع ملتا ہوگا، نہ کسی اور کے پاس بیٹھ کر گفتگو کے قابل ہوگا۔ لیکن ان تمام مصروفیات کے باوجود آپ نہ صرف عام امت کے لیے اتنا عظیم الشان تبلیغی کام کرتے تھے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ گھر والوں کے حقوق کی ادائیگی کا پورا اہتمام فرماتے۔ کہتے ہیں کہ ایک لیڈر اپنی ٹیم سے پہچانا جاتا ہے۔ اشرف علی تھانوی کی کوئی اپنی اولاد تو نہیں تھی، لیکن ان کے روحانی بیٹوں اور شاگردوں نے وہ کام کیا جو آج 100 سال بعد بھی مسلمانوں کے کام آ رہا ہے۔ آئیے ملتے ہیں ان کے کور گروپ سے۔ سب سے پہلے ذکر ان کے بھتیجے شبیر علی کا، جو خانقاہ کے منتظم بھی تھے اور مولانا کے رسالے النور کے ایڈیٹر بھی۔ انہوں نے مولانا کے ساتھ مل کر فارسی شاعری کی مشہور کتاب مثنوی رومی کی اردو میں سب سے ڈیٹیل تشریح تیار کروائی۔ آپ حیران ہوں گے کہ مولانا کے مریدوں میں صرف مولوی نہیں تھے۔ عزیز الحسن ایک سرکاری اسکول انسپیکٹر اور کمال کے شاعر تھے۔ انہوں نے مولانا کی آفیشل بایوگرافی لکھی اور ان کی باتوں کو دنیا تک پہنچایا۔ مولانا کے بھانجے ظفر احمد عثمانی ایک ایسے پروفیسر تھے جنہوں نے برما سے لے کر ڈھاکہ اور کراچی تک پڑھایا۔ انہوں نے 21 جلدوں پر مشتمل حدیث کی کتاب اعلاء السنن لکھی۔
जिसका मकसद ये साबित करना था कि फिक़ह हनफी मुकम्मल तौर पर हदीस के मुताबिक है। और आखिर में मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब, जिन्होंने कराची में एशिया का सबसे बड़ा मदरसा दारुल उलूम कराची बनाया। उन्होंने मौलाना के साथ मिलकर खवातीन के हुकूक और तलाक के मसाइल पर किताब लिखी और क़याम पाकिस्तान की तहरीक में भरपूर हिस्सा लिया। मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब का रूटीन था कि हर साल रमज़ान का पूरा महीना थाना भवन में मौलाना के पास गुजारते थे ताकि अपनी रूहानी तरबियत कर सके। 1901 में मौलाना अशरफ अली थानवी ने एक रिसाला हिफ्ज़ुल ईमान लिखा। इस किताब में एक ख़ास जगह पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब के बारे में बहस की गई थी। मौलाना ने लिखा कि हुजूर के पास गैब का मुकम्मल इल्म नहीं और कंप्लीट इल्म गैब सिर्फ अल्लाह की सिफत है। और फिर बहस के दौरान अपनी बात साबित करने के लिए एक नामुनासिब मिसाल इस्तेमाल कर गए। फिर क्या था, एक तूफान खड़ा हो गया। 250 किलोमीटर दूर बरेली में बैठे आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खान ने उन्हें गुस्ताखी और तौहीन रिसालत का मुर्तकिब करार दे दिया। और वो यही नहीं रुके, बल्कि मौलाना थानवी और दीगर देवबंदी उलमा की राइटिंग्स को इकट्ठा किया और 1906 के हज के दौरान मक्का और मदीना के उलमा के पास ले गए, जहां से उन्होंने मौलाना थानवी और दूसरे देवबंदी उलमा के खिलाफ कुफर का फतवा लिया, जिसे हस्सामुल हरमैन के नाम से किताबी शक्ल में शाया किया। यह बर्रे सगीर की तारीख का पहला मौका था जब किसी मेन स्ट्रीम मजहबी शख्सियत पर ऐसा फतवा लगाया गया हो। 1907 में इस फतवे के जवाब में मौलाना खलीलुर रहमान सहारनपुरी ने एक दस्तावेज लिखी जिसमें देवबंद पर लगाए गए एतराज़ात का जवाब दिया गया। इस दस्तावेज पर मौलाना थानवी समेत दीगर उलमा ने दस्तखत किए ताकि अरब दुनिया में अपने मौक़िफ़ की सफाई दे सके। मौलाना थानवी ने कभी इस फतवे से मुतालिक कोई ज़ाती राय नहीं दी, लेकिन एक बार इनसे जब अहमद रज़ा खान के बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने कहा, जो लोग खालिस हुब्बे रसूल की नीयत से मेरी मुखालिफत करते हैं तो मैं समझता हूँ कि उन्हें इस मुखालिफत पर अजर मिलेगा। पिछली सदी में कुरान और हदीस की किताबों के बाद अगर कोई किताब हिंदुस्तान पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा मकबूल थी तो वो ये थी, बहिश्ती ज़ेवर। ये किताब नहीं, एक फिनोमेना थी, मुसलमान ख़वातीन का एक लाइफ मेन्यू। इसमें हॉमिक्स नॉमिक्स भी थी, दीनियात भी थी और माशरत के आदाब भी। अब माँ बाप अपनी रुखसत होने वाली बेटियों को कुछ और दे ना दे, लेकिन बहिश्ती ज़ेवर ज़रूर देते। ये विदाउट अ डाउट मौलाना थानवी की सबसे इन्फ्लुएंशियल पब्लिकेशन है। सदी बदलने के साथ साथ इस किताब के बारे में लोगों के जज्बात भी काफ़ी हद तक बदल चुके हैं। हमने इस डॉक्यूमेंट्री को बनाने के दौरान इस किताब को खुद भी स्टडी किया ताकि समझ सके कि असल मसला क्या है। इस पर हम अभी कुछ देर में आते हैं, लेकिन पहले ज़रा वापस 1905 में चलते हैं जब मौलाना थानवी ने इस किताब पर काम शुरू किया। ये तो हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि देवबंद के क़याम का सबसे बड़ा मकसद मुसलमानों को ब्रिटिश और हिंदू इन्फ्लुएंसेस से बचाकर इनको अपने दीन की तरफ वापस लाना था। तकरीबन सारे छोटे बड़े उलमा इस मुहाज पर खूब काम कर रहे थे, लेकिन मुसलमानों का एक तबका था जिस पर किसी की नज़र नहीं थी, वो था ख़वातीन। वो बेचारी फूड चेन में सबसे नीचे जा चुकी थी। सबसे ऊपर गोरे मर्द, इसके नीचे इनके पालतू जानवर और इनसे नीचे इनके वफादार मर्द, इनसे नीचे बाकी मर्द और इनसे भी नीचे ख़वातीन। मर्द तो फिर भी पढ़ लिख जाते, लेकिन ख़वातीन को तो स्कूल में दाखिला तक नहीं दिलाया जाता। मौलवियों को तो छोड़े, सर सैयद अहमद खान जिन्हें जिद्दत का अलम बरदार समझा जाता है, वो भी लड़कियों के स्कूल्स के हक में नहीं थे। यही वजह है कि 90% ख़वातीन बिल्कुल अनपढ़ थीं। यही सब देखते हुए थानवी साहब ने इन ख़वातीन को अंगेज करने का सोचा। किताब का आगाज़ उर्दू हुर्फ़ तहज्जी और इमला की तालीम से होता है, जिसके बाद लोगों से खिताब करने के आदाब और करीबी रिश्तेदारों को ख़त लिखने के तरीके सिखाए गए हैं। इसमें सही और गलत अकायद की फहरिस्त दी गई है और तहारत और नापाकी के मसाइल बयान किए गए हैं। किताब के दूसरे हिस्से में मजहबी रसूमात, निकाह और तलाक के कवानीन, माशी और समाजी लेन देन और मुख्तलिफ तबकों के लोगों के हुकूक से मुताल्लिक है। इनमें नेक ख़वातीन के किस्से, मुख्तलिफ बीमारियाँ, इनके इलाज, उमूर खानादारी की रहनुमाई, खाना पकाने के आजमूदा तरीके वगैरह वगैरह शामिल हैं। किताब में कोशिश की गई है कि ख़वातीन के सामने आने वाली हर पॉसिबल सिचुएशन का शरिया कंप्लाइंट हल फराम किया जाए। बहिश्ती ज़ेवर का छठा हिस्सा इन रिवायती रसूम और रिवाज के बारे में है जो कॉमनली मुस्लिम फैमिलीज़ में पॉपुलर थे। इनमें शादी ब्याह, पैदाइश, मौत की रसूमात और साल भर के मुख्तलिफ त्योहारों और मजहबी तकारीब से जुड़े तरीके शामिल हैं। आप कह रहे होंगे ये सब तो बहुत अच्छी बातें हैं, इनमें कंट्रोवर्सी कहाँ से आ गई? चले शुरू करते हैं। किताब के पेशे लफ्ज़ में मुफ्ती तकी उस्मानी फरमाते हैं, आज की आला डिग्री याफ्ता ख़वातीन उन ख़वातीन की गर्द को भी नहीं पहुँच सकती जिनका निसाब तालीम सिर्फ बहिश्ती ज़ेवर रहा हो। बड़ी जोरदार इंडोर्समेंट है। चलिए जरा देखते हैं इस किताब में है क्या। किताब के शुरू में ही मौलाना थानवी ये बात क्लियर कर रहे हैं कि मर्द और औरत को एक तरह की तालीम की ज़रूरत नहीं, क्योंकि औरतें नाक़िसुल अक़ल होती हैं और जहाँ अक़ल ही ना हो वहाँ इन मज़ामीन का क्या काम। सफ़ा 105 पर मौलाना ख़वातीन को कुरान का तर्जुमा पढ़ने से भी रोकते हुए नजर आते हैं।
صفحہ 306 میں شوہروں کے ساتھ نباہ کے طریقے بتاتے ہوئے مولانا کہتے ہیں کہ بیویوں کو چاہیے کہ کوئی ایسی بات نہ کریں جو شوہر کے مزاج کے خلاف ہو. اگر وہ دن کو رات کہیں تو تم بھی ایسے ہی کہو. صفحہ 307 پر لکھتے ہیں کہ چاہے تمہارا قصور ہو یا نہ ہو لیکن تم ہی معافی مانگ کر شوہر کو منا لو. میاں سے ہرگز کبھی کوئی کام مت لو. اگر وہ کبھی محبت میں آ کر ہاتھ یا سر دبانے لگے تو تم نہ کرنے دو. بھلا سوچو اگر تمہارا باپ ایسا کرے تو تمہیں گوارا ہوگا؟ اور شوہر کا رتبہ تو باپ سے بھی بہت زیادہ ہے. شوہر سے اس کی تنخواہ اور پیسے کا مت پوچھو. جو پیسہ دے وہ اپنے ہاتھ میں لینے کے بجائے ساس یا سسر کے حوالے کر دو, کہیں ان کا دل خراب نہ ہو جائے. اگلے صفحے پر مولانا فرماتے ہیں اگر شوہر تم پر غصہ کرے تو تم جواب میں کچھ بھی نہ کہو بلکہ چپ ہو کر بیٹھے رہو. اگر شوہر کو غیر عورتوں کے ساتھ ہنسی مذاق کرنے اور انگیج کرنے کی عادت ہو تو اس بات پر بھی غصہ نہ کرو بلکہ خاموش رہو اور صبر کرو. اور آگے ایک اور مثال بھی دیتے ہیں. لکھنؤ کی ایک بیوی کے میاں صاحب بڑے بد چلن ہیں. دن رات بازاری عورت کے پاس ہی رہتے ہیں. ان کی بیوی ان کے حکم کے مطابق جو کھانا وہ منگواتے ہیں بنا کر انہیں باہر بھیجتی ہے اور ان کے خلاف ایک لفظ منہ سے نہیں نکالتی. دیکھو ساری دنیا اس بیوی کی کتنی تعریف کرتی ہے. صفحہ 417 پر وہ خواتین کو سمجھا رہے ہیں کہ سال میں ایک آدھ دفعہ سے زیادہ اپنے رشتہ داروں کے ہاں جانا بالکل مناسب نہیں ہے. کتاب میں ناولوں، افسانوں اور شعری مجموعوں کی ایک لمبی فہرست دی گئی ہے جن کا پڑھنا جوان لڑکیوں کے لیے غلط قرار دیا گیا ہے. اور تو اور ایک جگہ تو وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ غیر شادی شدہ لڑکیوں کو سورہ یوسف پڑھنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. اور بات خواتین تک محدود نہیں. مولانا نے حسب نسب اور نسل کے حوالے سے بھی کچھ ایسے خیالات کا اظہار کیا جو بظاہر اسلامی تعلیمات سے متصادم نظر آتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کتاب کا ایک بڑا حصہ بیسک ڈیلی روٹین کے ایشوز میں اسلامک گائیڈنس ضرور پرووائڈ کرتا ہے. اور ان باتوں کو کوٹ کرنے کا مقصد ہرگز بھی یہ نہیں ہے کہ اس کتاب کو مکمل طور پر ریجیکٹ کر دیا جائے. لیکن یہ ضروری ہے کہ اسلامی معاشرے کو ہندوانہ رسومات سے آزاد کرنے کا بیڑا اٹھانے والے مولانا اس کتاب میں جگہ جگہ ہندوستان کی پدر شاہی نظام سے بری طرح متاثر نظر آتے ہیں. اکثر لوگ اس کتاب کا دفاع کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ بھائی وہ الگ زمانہ تھا. اگر یہ بات مان لی جائے تو پھر مولانا کو حکیم الامت کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ امت میں تو 50% خواتین بھی شامل ہیں. دین اور انڈین کلچر کے اس خوفناک کمبینیشن نے برِ صغیر کی عورتوں پر زمین تنگ کر دی. میکے اور سسرال کو تو چھوڑیے, آج یہ حال ہے کہ اللہ کے گھر کے دروازے بھی عورتوں پر بند ہیں. مسجدوں میں جانور تو باندھے جا سکتے ہیں لیکن عورتیں نماز نہیں پڑھ سکتی. کسی عورت کا ریپ ہو تو اس کا اردو لفظ بھی نہیں ہے. ہمارے پاس کوئی کہتا ہے عزت لوٹی گئی تو کوئی کہتا ہے زیادتی ہو گئی. اور اگر شوق یا مجبوری میں کوئی عورت گھر سے نکل بھی آئے تو سڑکوں اور بسوں سے لے کر تعلیمی اداروں اور ورک پلیسز تک ہر جگہ اسے جنسی ہراسانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ آج ورک پلیس جینڈر ایکولیٹی میں پاکستان کا 146 ممالک میں 142 نمبر ہے. اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی ایسا واقعہ ہوا ہو تو آپ فوسپا اور FIA کی ان ویب سائٹ کے ذریعے کمپلین رجسٹر کروا سکتی ہیں. 1857 کی جنگ آزادی اور تحریک آزادی کے درمیان اگر کوئی ایک تحریک سب سے زیادہ طاقتور اور بااثر طریقے سے اٹھی تو وہ تھی خلافت تحریک. پہلی جنگ عظیم کے دوران جب عثمانی خلافت کے خاتمے کا خطرہ پیدا ہوا تو مسلمانوں میں بے چینی پھیل گئی. انہیں لگا کہ اگر خلافت ختم ہو گئی تو خدا نخواستہ اسلام بھی ختم ہو جائے گا, اور وہ عثمانی خلافت کے حق میں اٹھ کھڑے ہوئے. اور یہاں مسلمانوں کو ایک ان ایکسپیکٹڈ اتحادی ملا. وہ کہتے ہیں نا کہ دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے. بالکل ویسے ہی کانگریس اور گاندھی بھی حب خلافت نہیں بلکہ بغض برطانیہ میں اس تحریک کا حصہ بن گئے. یہ ایک عجیب اتحاد تھا. ہندو رہنما, مسلمان علماء اور ماڈرن تعلیم یافتہ مسلم ایلیٹ سب ایک پلیٹ فارم پر تھے. لیکن ایک ایسے وقت میں جب ہندوستان کے بڑے بڑے علماء اس تحریک کا حصہ بن چکے تھے, مولانا تھانوی نے ایک ان پاپولر اوپینین اختیار کیا. ان کے نزدیک یہ تحریک مسلمانوں کے لیے تباہ کن تھی. مسئلہ دراصل یہ تھا کہ مولانا تھانوی گاندھی کی سیاسی قیادت کے سخت مخالف تھے. وہ اپنی رائٹنگز میں اکثر گاندھی کو طاغوت بھی قرار دیتے. انہیں اس بات پر شدید تکلیف تھی کہ علماء نے غیر مسلم کو اپنا رہنما تسلیم کر لیا ہے. انہوں نے اس تحریک کے ہندو مسلم اتحاد کے نام پر کیے گئے کچھ اقدامات کو غیر شرعی اور اسلامک آئیڈینٹی پر حملہ قرار دیا. ان کا خیال تھا کہ سیاسی فائدے کے لیے مذہبی اصولوں کو کمپرومائز کر کے مسلمانوں کو کچھ نہیں ملے گا. مولانا تھانوی کا یہ اسٹانڈ نہ صرف ان پاپولر بلکہ مائنورٹی اوپینین بھی تھا, اور ان کا یہی موقف تھا جس نے ان کے اور دیوبند کے درمیان دوریاں بڑھانا شروع کر دی. 20ویں صدی کے آغاز میں مسلمان خواتین کو نکاح اور طلاق کے حوالے سے شدید قانونی مشکلات کا سامنا تھا. سچویشن کچھ یوں تھی کہ جنگوں اور دوسری وجوہات کی بنا پر اکثر مرد جب ایک بار اپنے گھر سے جاتے تو پھر واپس لوٹ کر نہیں آتے. اس وقت کے فقہ حنفی کی سخت تشریح کے مطابق جس عورت کا شوہر لاپتہ ہو جائے اسے اس کے مرنے کی تصدیق کے لیے ایک نیچرل لائف جس کا اندازہ بعض اوقات 90 سال تک لگایا جاتا تھا.
इंतजार करना पड़ता था ताकि वो दूसरी शादी कर सके। इन तकलीफ दह हालात और निकाह से छुटकारा पाने के लिए हजारों मुसलमान खवातीन ने मजबूरन इस्लाम छोड़ना शुरू कर दिया। इसकी वजह यह थी कि इस वक्त के कानूनी निज़ाम में एक गुंजाइश मौजूद थी कि अगर मियाँ बीवी में से कोई इस्लाम छोड़ दे यानी मुर्तद हो जाए तो निकाह फौरन ही टूट जाता है। यहाँ मौलाना थानवी ने एक ज़बरदस्त इज्तिहाद किया। उन्होंने मदीना मुनव्वरा के मालिकी उलमा से राब्ता किया और ऐसे फतावा हासिल किए जिसके तहत हनफी मुसलमानों को भी ये इजाज़त मिल गई कि वो गुमशुदा शौहर के मामले में फ़िक़्ह मालिकी के नरम कानून पर अमल करें। और इस नए फैसले के तहत औरत को पूरी ज़िंदगी के बजाय सिर्फ 4 साल इंतज़ार करना पड़ता। ये थानवी साहब का एक ऐसा कारनामा है जिसके बारे में बहुत ही कम बात की जाती है। पार्टीशन से पहले हिंदुस्तान में बड़े बड़े मदरसे तो और भी थे, जैसे नदवातुल उलमा, फिरंगी महल, लेकिन जिस किस्म का नेटवर्क और इन्फ्लुएंस देवबंद का है, आज 150 साल बाद भी कोई मदरसा इसके करीब नहीं पहुंच सका। इसकी सिर्फ एक वजह है और वो ये कि सियासत देवबंद के डीएनए में शामिल थी। अकाबरीन का ख्याल था कि रियासत मदीना में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक क्लियर एग्जाम्पल सेट कर चुके हैं कि मुस्लिम हुक्मरान मजहब और सियासत दोनों का इमाम होगा, इसलिए सियासत को दीन से अलग नहीं किया जा सकता। लेकिन मौलाना थानवी इस बात से एग्री नहीं करते थे। अपनी बात को साबित करने के लिए उन्होंने कुरान में बयान किए गए तालूत के वाक़े का सहारा लिया। इनका कहना था कि नबी हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में तालूत का बादशाह होना ये साबित करता है कि नबूवत और बादशाह 2 अलग अलग काम हैं। लेकिन देवबंद के ज़्यादातर उलमा इस राय से मुत्तफिक नहीं थे। यही सब देखते हुए मौलाना थानवी ने देवबंद की सरपरस्ती से इस्तीफा दे दिया। इन्होंने लिखा, उलमा को तो अपने पढ़ने लिखने की तरफ मशगूल होना चाहिए। अगर सभी एक ही काम में लग जाएंगे तो मुल्क का निज़ाम दरम भरम हो जाएगा। लेकिन एक और वजह भी थी और वो ये थी कि मौलाना थानवी देवबंद की कांग्रेस के साथ इत्तेहाद को प्रॉब्लमेटिक समझते थे। खिलाफत तहरीक की नाकामी और इसके बाद हिंदू मुस्लिम फसादात को थानवी ने इस बात की दलील समझा कि जो सियासत शरीयत के उसूलों से रहनुमाई ना ले वो आखिरकार नाकाम होती है। इनके नज़दीक कांग्रेस के हिंदू लीडर्स मुसलमानों के मफादात के मुहाफिज नहीं बन सकते। इनका यही मौक़िफ़ इन्हें मुस्लिम लीग के करीब ले आया। लेकिन फिर भी आगाज़ में मौलाना थानवी मुस्लिम लीग को कांग्रेस से थोड़ा ही बेहतर समझते थे और कहते थे कि अंधे से काना बेहतर है। शुरू में तो उन्होंने खुलकर मुस्लिम लीग की हिमायत भी नहीं की, बल्कि सिर्फ ये कहा कि मुसलमानों को कांग्रेस को हरगिज वोट नहीं देना चाहिए। 1937 में उन्होंने मुस्लिम लीग के लीडरों को कुछ सवाल भेजे जिनमें पूछा गया कि जमात में उलमा का क्या मुकाम होगा, मजहबी इख्तलाफात कैसे हल किए जाएंगे। मुस्लिम लीग का जवाब काफ़ी सियासी था। उन्होंने कहा कि हम उलमा की राय को वही अहमियत देंगे जो सब मुसलमान देते हैं और जहाँ इख्तलाफ होगा वहाँ कुरान और हदीस की रोशनी में बेहतर रास्ता अपनाया जाएगा। मौलाना थानवी ने इसका मतलब ये लिया कि अब सियासी मैदान में उलमा के असर व रसूख का रास्ता खुल गया है। इसके बाद से मौलाना थानवी ने अपना पूरा वजन पाकिस्तान के पल्ले में डाल दिया। उधर तहरीक पाकिस्तान जोर पकड़ रही थी, लेकिन इधर थाने भवन में मौलाना थानवी की सेहत कमजोर होती जा रही थी। 15 साल की उम्र में जो सफर शुरू हुआ था 65 साल बाद अब इसकी मंजिल करीब आ रही थी। 1000 से ज़ायद किताबों, लातादाद फतावों और लाखों मुलाकातों के बाद मौलाना का जिस्म अब जवाब दे रहा था और कई सालों की लंबी बीमारी के बाद बिल आखिर 20 जुलाई 1943 को अपने रब के हुजूर पेश हो गए। इनकी नवाज़े जनाजा इनके भांजे मौलाना ज़फ़र उस्मानी ने पढ़ाई और इनकी तदफीन अपनी ही खानकाह में की गई। मौलाना थानवी कौन थे? हो सकता है कि आपको इस सवाल का वाज़े जवाब अब तक न मिल सका हो, लेकिन इसमें परेशानी की कोई बात नहीं। दरअसल हम अक्सर लोगों को अपनी आसानी के लिए अपने जहनों में बने कंपार्टमेंट्स में फिट करना चाहते हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं जिनकी शख्सियत इतनी बड़ी होती है कि किसी एक कंपार्टमेंट में फिट नहीं हो पाती। मौलाना भी एक ऐसी ही शख्सियत थे। वो कदामत परस्त भी थे और रिफॉर्मिस्ट भी, सूफी भी थे और मुफ्ती भी। और ये कॉन्फ्लिक्ट शायद इन्हें अपने 2 मेंटोर हाजी इमदादुल्लाह और रशीद गंगोही से विरसे में मिला। इसीलिए एक तरफ तो मौलाना अपनी खानकाह में फौजी डिसिप्लिन कायम करते नजर आए, लेकिन दूसरी तरफ मंसूर हिल्लाज की बेगुनाही के दलाइल भी ढूंढते रहे। एक तरफ वो मगरबी तालीम याफ्ता शोबे को तनकीद का निशाना भी बनाते हैं, लेकिन दूसरी तरफ इनके मोतकदीन और मुरीदीन की फहरिस्त ऐसे मगरबी तालीम याफ्ता लोगों से बड़ी नजर आती है। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिनमें कोई कॉन्फ्लिक्ट, कोई दो राय नहीं है। एक तो यह है कि मौलाना ने खूब मेहनत, नाकाबिले यकीन प्रोडक्टिविटी के साथ काम किया। दूसरा इनका इखलास। 1000 से ज़्यादा किताबें लिखी और किसी का भी कॉपीराइट अपने पास नहीं रखा। सारे पब्लिशर्स को आज़ादी थी जैसे चाहें इनका काम छापें। और तीसरा मौलाना का इन्फ्लुएंस। आज 100 साल बाद भी देवबंद तो छोड़िए, पूरे हिंदुस्तान में कोई और नाम मौलाना थानवी के करीब तक नहीं पहुंच सका। 11 अगस्त 1947 हिंदुस्तान की तकसीम की सारी तैयारियां मुकम्मल थी।
अभी कुछ देर पहले लियाकत अली खान ने असेंबली हॉल में मेंबरान के सामने पहली बार पाकिस्तान का परचम भी पेश किया था। कायद आजम भी गवर्नर हाउस में अपने ऑफिस में मौजूद थे। इनकी टेबल पर नामों की एक लिस्ट थी। ये इन लोगों के नाम थे जिन्हें पहली बार पाकिस्तान का झंडा बुलंद करने के लिए रेकमेंड किया गया था। कायद आजम ने लिस्ट में लिखे सारे नामों को गौर से देखा और फिर अपने कलम से इस पर जफर उस्मानी और शब्बीर उस्मानी के नाम तजवीज़ कर दिए। दोनों नाम देखकर लोग हैरान रह गए, लेकिन कायद आजम के जहन में वो नौजवान नहीं, उनकी निस्बत थी। एक ऐसी शख्सियत जिसने कायद आजम का उस वक्त हाथ पकड़ा जब पूरे हिंदुस्तान के उलमा इनके खिलाफ थे। लेकिन आज पाकिस्तान बन चुका था, वो नहीं थे। कायद आजम का यह फैसला हकीमुल उम्मत को एक सलाम तो था, लेकिन सारी दुनिया के लिए एक पैगाम भी था। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह।